दोस्तों, मैं हूं आदिल खान आजाद बुल इंडिया के इस वीडियो में आप देखेंगे गजा में सीज फायर के बीच तूफान ने छीना आखिरी सहारा, उड़ गए आशियाने, ठंड में बेघर हुए फलस्तीनी। सोमालिया से आई इसराइल के लिए जंग की धमकी, अल शबाब ग्रुप सोमालीलैंड को तस्लीम करने पर भड़का, कहा इसराइल को घुसने नहीं देंगे। और सोमालीलैंड का मुद्दा बन गया इसराइल के गले की हड्डी। 21 मुल्क और ओआईसी ने लिया सख्त स्टैंड। सऊदी, ईरान, तुर्की, पाकिस्तान, कतर, मिस्र सब आए एक साथ। शुरुआत करते हैं इस शो की। सबसे पहले गजा की ताज़ा ग्राउंड रिपोर्ट सुन लीजिए। गजा में 2 साल की जंग के बाद पिछले 2 महीनों से ज्यादा मुद्दत से सीज़फायर चल रहा है, लेकिन एक पल के लिए भी किसी फलस्तीनी को सुकून महसूस नहीं हुआ। हर रोज इसराइल के हमले उन पर होते हैं और आसमान से बरसती बारिश भी किसी हमले की तरह उन पर टूटती है। और अब तो तेज सर्द हवाओं ने उनका जीना मुहाल करके रख दिया है। पूरा दिसंबर ऐसे ही गया है। गजा के सैकड़ों लोगों के टेंट तेज मगरूर हवाओं ने उखाड़ कर फेंक दिए। हर कोई अपने एक अदद खेमे को बचाता हुआ नजर आया। 27 दिसंबर की शाम से 28 दिसंबर की सुबह तक चली तेज हवाओं ने गजा में कितने ही आशियानों के चीथड़े उड़ा दिए। कितनी ही लोगों के अरमानों को एक बार फिर तेज हवाओं के साथ, तूफानों के साथ किसी अंधेरे में धकेल दिया है कुदरत ने। गजा सिटी में बेघर खानदानों के टेंट तेज हवाओं और बारिश से फटते चले जा रहे हैं, जबकि इसराइल अब भी मदद के कारवां और बिल्डिंग मटेरियल की एंट्री को रोक रहा है, जिससे आम लोगों के पास सिर छुपाने के लिए कोई महफूज जगह नहीं बची है। गजा स्ट्रिप में, गजा पट्टी में बेघर फैमिलीज की तकलीफ हर गुजरते लम्हे के साथ बढ़ती जा रही है। सख्त मौसम की तेज हवाएं टेम्पररी पनाहगाहों को चीरती हुई निकल रही हैं और अलग अलग इलाकों में टेंट जड़ से उखड़कर तबाह हो रहे हैं। अपने घर में, कंबल में, लहाफ पे, जिसमें भी आप हों, रजाई में, खुदा का शुक्र अदा कीजिए। भले उसमें भाड़ हो, फिर भी शुक्र अदा कीजिए कि पक्की छत के नीचे हैं, लिहाफ पे हैं। गजा का तसव्वुर कीजिए। गजा के सिविल डिफेंस का कहना है कि हालात इंतहाई सख्त हो चले हैं। इंसानी सूरत हाल बेहद ख़राब है। हर तरफ से डिस्ट्रेस कॉल्स आ रही हैं। बेघर फ़लस्तीनी इस तूफ़ानी मौसम में किसी तरह ज़िंदा रहने की जद्दोजहद कर रहे हैं। सर्दियों के इस तूफ़ान की तेज़ हवाओं ने गजा स्ट्रिप के मुख्तलिफ इलाकों में बड़ी तादाद में बेघर लोगों के टेंट फाड़ दिए हैं और वो हवाएं अपने साथ उड़ा कर ले गई हैं बेघर फ़लस्तीनियों की आखिरी उम्मीद, उनका आखिरी आसरा, उनकी आखिरी छत। हो सके तो इस रिपोर्ट को देखने के बाद किसी को गाली देने की जगह इन लोगों के लिए दुआ कीजिएगा। अब आते हैं एक अहम खबर की तरफ। सोमालिया से इसराइल के खिलाफ जंग की खुली धमकी सामने आ गई है। अल-कायदा से जुड़े मिलिटेंट ग्रुप अल शबाब ने ऐलान किया है कि अगर इसराइल ने सोमालीलैंड के किसी हिस्से पर कब्जा करने या उस हिस्से को इस्तेमाल करने की कोशिश की तो वो उससे लड़ेंगे, मुकाबला करेंगे, फाइट करेंगे। हेडलाइंस देखिए। अल शबाब के स्पोक्समैन अली धीरे का कहना है कि सोमालीलैंड को तस्लीम करके इसराइल अब सोमाली इलाकों में घुसपैठ बढ़ाना चाहता है और नॉर्थ वेस्ट रीजन में अपनी पसंद की हुकूमत को सहारा दे रहा है। सोमालिया करीब 20 साल से अल शबाब के खिलाफ जंग में फंसा हुआ है। सोमालिया की कैपिटल मोगादिशु में हालात कुछ बेहतर ज़रूर हुए हैं, लेकिन दारुल हुकूमत से सिर्फ 60 किलोमीटर दूर आज भी लड़ाई जारी है। हाँ, यहाँ से यमन भी करीब है, यमन के हुथीस भी करीब हैं। इसराइल की प्लानिंग बहुत लंबी है। जुमे को इसराइल ने सोमालीलैंड को ऑफिशियल तौर पर एक अलग मुल्क मान लिया। सोमालीलैंड ने 1991 में सोमालिया से अलग होने का ऐलान किया था, लेकिन अब तक किसी भी मुल्क ने उसे तस्लीम नहीं किया था। इसराइल वो वाहिद मुल्क बन गया है। इस कदम के बाद मोगादिशु भड़क उठा, यानी सोमालिया की हुकूमत भड़क उठी। सोमालिया ने इसे अपनी खुद मुख्तारी पर जानबूझकर किया गया हमला बताया कि आपने हमारे एक हिस्से को, जो अपने आप को सोमालीलैंड कहता है, आपने उसे तस्लीम कर लिया। इजिप्ट, तुर्की, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल और सऊदी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन ने भी इसराइल के इस फैसले की कड़ी मुखालफत की। एक डिटेल खबर इसके बाद भी है इस मामले में। रीजनल एक्सपर्ट्स का कहना है कि सोमालीलैंड से नज़दीकी बढ़ाकर इसराइल रेड सी तक, लाल सागर तक अपनी पकड़ मजबूत करना चाहता। आ गई वही बात। कुछ रिपोर्ट्स में दावा हुआ था कि सोमालीलैंड निकाले गए फ़लस्तीनियों को रखने के लिए तैयार इलाकों में शामिल था। हालांकि इस पर कोई ऑफिशियल बयान सामने नहीं आया कि जो लोग खदेड़े जाएंगे गजा से उन्हें कहाँ बसाया जाए, सोमालीलैंड।
اسرائیل نے اس لیے اسے تسلیم کیا۔ صومالی لینڈ کا علاقہ فرانس کے قریب 1/3 کے برابر ہے۔ یہاں اپنی کرنسی، اپنی فوج اور اپنی پولیس ہے، اور آس پاس کے علاقوں کے مقابلے یہاں حالات زیادہ قابو میں ہیں۔ لیکن اب اسرائیل کے ایک فیصلے نے پورے ہارن آف افریقہ کو نئی بے چینی میں ڈال دیا ہے۔ مطلب صاف ہے، صومالی لینڈ اب صرف ایک علاقہ نہیں بلکہ انٹرنیشنل ٹکراؤ کا ایک نیا میدان بنتا جا رہا ہے۔ یاد رکھیے گا، اسرائیل صومالی لینڈ سے بہت کچھ سادھنا چاہ رہا ہے۔ کیا فلسطینیوں کو بے گھر کر کے، کھدیڑ کر کے، انہیں ایتھنک کلینزنگ کر کے صومالی لینڈ میں بسائے گا؟ اور دوسرا، یمن کے ہوتھیز کو یہاں سے کنٹرول کرے گا کیا؟ دیکھتے ہیں۔ اب آزاد بول انڈیا کی گراؤنڈ رپورٹ سنیے۔ صومالی لینڈ پر اسرائیل گر گیا ہے۔ صومالی لینڈ کو تسلیم کرنے کے اسرائیلی فیصلے پر بڑا ری ایکشن سامنے آیا ہے۔ ہم نے کئی رپورٹس کو ملا کر اس رپورٹ کو بنایا ہے، اور مین تو رپورٹ یہی ہے کہ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ 21 ملکوں اور OIC نے مل کر اسرائیل کے قدم کی کڑی مذمت کی ہے، اور صاف کہا ہے کہ اسے کسی بھی طرح فلسطینیوں کی بے دخلی سے جوڑنا نامنظور ہے۔ اس جوائنٹ بیان میں ایجپٹ، سعودی عربیہ، ترکی، ایران، پاکستان، قطر، صومالیہ، یمن، ان سمیت کئی مسلم ممالک اور دوسرے ملک شامل ہیں۔ سبھی نے ایک سر میں کہا کہ اسرائیل کا فیصلہ انٹرنیشنل لاء کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ ان ممالک کا کہنا ہے کہ صومالی لینڈ کو الگ ملک ماننا صومالیہ کی خود مختاری اور اس کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی پر سیدھا حملہ ہے، اور اس سے ہارن آف افریقہ اور ریڈ سی ریجن میں امن چین کو بڑا خطرہ پیدا ہو سکتا ہے۔ ان تمام ممالک کے بیان میں سیدھی وارننگ دی گئی کہ اسرائیل کے اس قدم سے کچھ سیریس نتیجے سامنے آئیں گے، اور یہ مثال آگے چل کر دنیا بھر میں انسٹیبلٹی بڑھا سکتی ہے۔ دوستو، غور طلب ہے کہ ابھی 2 روز پہلے جمعے کو اسرائیل نے صومالی لینڈ کو ایک انڈیپینڈنٹ، ایک آزاد اور ایک خود مختار ریاست مان لیا تھا، جبکہ صومالی لینڈ نے 1991 میں خود کو صومالیہ سے الگ کیا تھا، بتایا تھا، لیکن آج تک اسے دنیا نے تسلیم نہیں کیا۔ ہم کئی بار بتا چکے، بار بار بتائیں گے کیونکہ معاملہ نیا ہے۔ اسرائیل کے اس فیصلے کے بعد صومالیہ کی حکومت نے، صومالی لینڈ نہیں، صومالیہ نے بھی سخت اعتراض جتایا اور اسرائیل سے کہا کہ وہ فوراً اپنا فیصلہ واپس لے۔ اسی بیچ بیان میں اس پلان کو بھی سرے سے خارج کیا گیا جس میں صومالی لینڈ کو غزہ سے نکالے گئے فلسطینیوں کو بسانے کی جگہ بنانے کی باتیں چل رہی تھیں۔ کہا نہیں، ہم یہ جگہ نہیں دیں گے فلسطینیوں کو۔ 21 ملکوں نے دو ٹوک کہا ہے کہ فلسطینیوں کو ان کی زمین سے زبردستی نکالنے کی کوئی بھی کوشش قطعی قبول نہیں ہوگی۔ مطلب صاف ہے کہ صومالی لینڈ کو لے کر اسرائیل نے جو قدم اٹھایا ہے، اس نے نہ صرف صومالیہ بلکہ پورے مسلم ورلڈ اور کئی دوسرے ملکوں کو ایک لائن پر لا کر کھڑا کر دیا ہے۔ سوچئے نا، سعودی عرب، ایران، ترکی، پاکستان، قطر، کویت، سب ایک ساتھ آ گئے۔ اسرائیل آئسولیٹ ہو گیا ہے، الگ تھلگ پڑ گیا ہے۔ یہ اڑتا ہوا تیر کہاں جائے گا پتہ نہیں، لیکن تھوڑا بھٹک گیا ہے۔ اسرائیل نے حالانکہ ٹٹول کر دیکھا تھا، لیکن مشکل آ کر کھڑی ہو گئی ہے۔ صرف یہی نہیں، یورپین یونین بھی بول رہا ہے، UN میں یہ مسئلہ اٹھ چکا ہے۔ کیسے ہو گیا؟ صومالی لینڈ میں خوشیاں منائی جا رہی ہیں، اسرائیل خوش ہے، لیکن خوشیاں زیادہ دن چلنے والی نہیں ہیں۔ ہاں، ایک بات اور جوڑ دوں، ڈونلڈ ٹرمپ نے اس معاملے سے اپنے آپ کو الگ کر لیا ہے۔ کہا امریکہ اسرائیل کے ساتھ نہیں ہے۔ صومالی لینڈ کو انہوں نے تسلیم کیا، کیوں کیا؟ ڈونلڈ ٹرمپ نے تو پوچھا ہے باقاعدہ، ہم نے آپ کو کل رات کے شو میں ہی بتا دیا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے پوچھا ہے اسرائیل سے کہ بھئی صومالی لینڈ کو جانتا کون ہے؟ کسی نے نام سنا ہے؟ تم اسے تسلیم کر رہے ہو ایک ملک کی طرح، اور تم جسے جو بھی کام کرو گے ضروری نہیں ہم اس میں حامی بھر دیں۔ قطر نے تو یہ تک کہہ دیا کہ کیا فالتو کی واہیات حرکتیں کر رہے ہو، پہلے فلسطینی ریاست کو تسلیم کرو جسے پوری دنیا تسلیم کر چکی ہے، پھر صومالی لینڈ پر آنا جسے کسی نے تسلیم نہیں کیا ہے سوائے تمہارے۔ نتن یاہو سے کہا ہے۔ تو یہ سارا سرکس چل رہا ہے سیاست کا اور طاقت کا، سمجھ رہے ہیں؟ بہت بہت شکریہ۔ آگے بھی آپ کے سامنے اور ویڈیوز آتے رہیں گے، اور چھوٹی چھوٹی کوشش کریں گے کہ جلد سے جلد کچھ بڑی ہیپننگز لے کر آئیں اور کچھ اہم خبریں لے کر آئیں۔ بہت بہت شکریہ۔ سلامت رہیے، خوش رہیے، اپنا بہت خیال رکھیے۔